السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سب بخیر عافیت ہوں گے۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم حرف میم کو لکھنا سیکھیں گے اور حرف میم کو حرف تہجی سے کس طرح ملایا جاتا ہے وہ سیکھیں گے۔ دیکھیے یہ میم ہے۔ میم چار طرح لکھا جاتا ہے۔ اس کی پہلی یہ شکل، دوسری یہ شکل، تیسری اس طرح، یہ بھی ایک میم کی شکل ہے۔ پھر چوتھی جب سلائیڈ والی سین سے ہم ملاتے ہیں اس وقت میں لکھا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک، یہ دو، یہ تین اور یہ چار۔ یہ جو صورت ہے جب ہم جیم سے ملاتے ہیں اس وقت میں لکھا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ جو صورت ہے جب ہم نون کے ساتھ یا واو کے ساتھ لکھتے ہیں اس وقت میں لکھا جاتا ہے۔ یہ میم نون، اسی طرح میم واو۔ اگر ہم یہ میم کا یہ جو دوسرا نمبر شکل ہے یہ ہم جیم کے ساتھ لکھیں تو یہ دیکھیے کس طرح لگتا ہے۔ یہ اسے میچ نہیں ہو رہا، کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو میم کی شکل ہے یہ صرف نون اور واو اس جیسے حروف کے ساتھ لکھا جاتا ہے۔ اب اسی طرح اگر ہم جو میم پہلا والا جو میم ہے جو جیم کے ساتھ آتا ہے اگر وہ ہم نون کے ساتھ لکھ دیں تو یہ اس طرح نظر آئے گا، جو دکھنے میں خوبصورت نہیں دکھ رہا۔ اس وجہ سے جو میم جس حرف کے ساتھ جڑ جاتا ہے وہیں پر ہمیں لکھنا چاہیے۔ اب دیکھو محمد ہے، اس طرح لکھتے ہیں۔ جو محمد کی دوسری میم ہے ایک اس طرح لکھی جاتی ہے، دوسری اس طرح، اور یہ جو چوتھی نمبر ہے یہ اس طرح بالکل یہاں سے نکال لینا ہے۔ اسی طرح حمد بھی یہ ایک شکل، یہ جو پیچھا ہے یہ دوسرا حمد اس طرح، بس اس کو چھوڑ دیں پھر یہاں سے اس طرح نکالیں۔ یہ جو میم کی شکل ہے یہ اس وقت میں آتی ہے جہاں بھی الف جڑ جائے اس کے ساتھ، جیسے کہ میم الف، پھر میم دال، جہاں پر بھی، اس لیے کہ یہاں پر چھوٹا الف آتا ہے۔ پھر اسی طرح لام میں بھی الف آتا ہے، اسی طرح کاف میں۔ ٹھیک ہے، اب ہم اس کو اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں۔ یہ جو پہلی شکل ہے اس کو اس طرح میم الف، پھر میم دال، پھر میم لام، پھر میم کاف، اس کو اس طرح بھی ہم لکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب یہ جو میم کی چوتھی شکل ہے
ये जहाँ भी स्लाइड वाली सीन आती है उस वक्त में लिखा जाता है। जैसे कि समंदर, समंदर को हम इस तरह लिखते हैं। ये समंदर। इसको इस तरह लिखते हैं। ये बिल्कुल गलत है क्योंकि यहाँ पर ज़ायद चीज़ आ गई है। ये ज़ायद चीज़ ये ना आए। इसी तरह रस्म, रस्म को हमें इस तरह लिखना है। इसको लिखते इस तरह है, लेकिन ये गलत है क्योंकि यहाँ पर एक चीज़ ज़ायद आ गई है। ये ज़ायद चीज़ नहीं आनी चाहिए। ये रा है, ये सीन, इसको छोड़ दें, फिर ये मीम, रस्म। अब मैं आपको यहाँ पर हुर्फ़ तहज्जी के साथ मिलाकर दिखाता हूँ। हमने मीम अलिफ इस तरह लिखा था, मीम अलिफ। आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, मीम अलिफ। ठीक है। मीम बा, ता, सा। ठीक है। जीम, हा, खा। दाल को हम इस तरह भी लिख सकते हैं, फिर इस तरह भी लिख सकते हैं। दाल, दाल, रा, जा, मीम, सीन, मीम, शीन, मीम, सौद, मीम, दौद, मीम, ता, मीम, धा, मीम आइन, मीम गैन, मीम फा, मीम काफ, मीम काफ। इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, मीम काफ। मीम लाम, इस तरह भी लिख सकते हैं, इस तरह भी लिख सकते हैं। मीम नून, मीम वाव, मीम हा, मीम या, मीम या। ठीक है। अगर हम पेन से लिखें तो पेन से ये इस तरह लिखा जाता है, मीम अलिफ। इस तरह भी लिख सकते हैं, फिर इस तरह भी लिख सकते हैं। बस एक नुक्ता देना है इस तरह, फिर इसको इस तरह उठा लेना है। अब इसका एक नुक्ता देना है, फिर इसको इसके उठा लेना है। मीम बा, मीम जीम। बस एक नुक्ता देना है, फिर इसको इस तरह लिखना है।
दाल आप इस तरह भी लिख सकते हैं या फिर इस तरह भी। रा, जा, शीन, सौद, जौद, आइन, गईन, फा, काफ। इस तरह लिख सकते हैं, बस एक नुक्ता देना है, उसको लिखना है। जिस तरह हम देखो, अब हम यहाँ पर ईमान लिख रहे हैं, ये ईमान इस तरह लिखा जाता है, ठीक है। इसको लिखते किस तरह है, इस तरह एक बड़ा अंडा सा दे देते हैं, ये दिखने में बहुत गलत दिखता है, अच्छा नहीं लगता। इसी तरह हम हमारा लिखते हैं, हाँ, लिखने वाले इस तरह लिखते हैं, ये बिल्कुल अच्छा नहीं दिखता। इसको लिखना किस तरह है, बस इस तरह लिखें, हमारा, ठीक है। बस यहाँ पर एक नुक्ता दे देना है, फिर इसको इस तरह लिखना है, हमारा, ठीक है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही काफ़ी है। अगला वीडियो जल्द से जल्द आएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।